बदकिस्मती से जिसकी हुकूमत है उसके लिए इशू नंबर 1 क़ैदी 804 है। अक्सर मैं कहता हूँ कि अपने लीडर के लिए भी ज़रूर फ़ाइट करें, लेकिन जिस कुर्सी पर आप बैठते हो, बदकिस्मती से 13 साल से इधर जो भी चीफ़ एग्ज़ीक्युटिव बना, पहले वो खटक साहब थे, मेरे लिए काबिल एहतराम थे, लेकिन उसको भी वो क़ैदी 804 ने डी चौक पे नचाया, आप लोगों ने देख लिया। फिर गंडापुर क्या-क्या हरकतें करता रहा, फिर ये क्या हरकतें कर रहे हैं। वो उसने लाहौर में एक क्वेश्चन का जवाब दिया है कि मेरे लीडर का जो विज़न है, वो सड़कें बनाने, हेल्थ की फैसिलिटीज़ देने, एजुकेशन की फैसिलिटीज़ देने से कौमें नहीं बनती। इस सूबे से ये सियासी नाबालिग फ़ारिग हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जिस तरह ये सियासी नाबालिग छुट्टी हो गए इस्लामाबाद से, जिस तरह ये सियासी नाबालिग छुट्टी हो गए पंजाब से, उसी तरह इंशाअल्लाह न्यू ईयर पर 26 में ये सियासी नाबालिग जो है इससे छुटकारा मिलेगी इस सूबे में। नॉन इशू को लोगों ने इशू बनाया है, तो डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन ये एक क्वेश्चन ज़रूर है कि उसने कल ऐलान भी किया है कि लाहौर के बाद मैं कराची जाऊंगा, कराची वाले तैयार रहो, फिर कोयटा जाऊंगा। तो एक रिक्वेस्ट है कि इस सूबे की जो हालात है आजकल, तो इस सूबे के लिए अलग वज़ीर आला चाहिए, और नेशनल लीडर बनने का इनका जो शौक़ है वो ज़रूर करे, लेकिन इस सूबे की खिदमत के लिए कोई बंदा इधर चाहिए ताकि वही किरदार अदा करे जो चीफ़ एग्ज़ीक्युटिव ऑफ द प्रोविंस का किरदार होता है। ये जा रहे हैं जिधर भी जा रहे हैं, जिस तरह जो कुछ हुआ इस पर मैं डिबेट में नहीं जाना चाहता। एक आप लोगों ने नोट किया होगा जो क्वेश्चन था, जो जवाब मिला, तो मेरे ख़्याल में वो क्वेश्चन भी घटिया था और जवाब भी उससे ज़्यादा घटियापन। तो इस पर डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता। बाकी असम्बली में जाना, आप लिस्ट देते हो, अकॉर्डिंग टू द लिस्ट लोग जाते हैं, ये इस तरह असम्बली नहीं चलाते जो हम देखते हैं इधर पुख्तनख्वा में, जिस तरह ये वर्कर अंदर आ जाते हैं। तो जो लिस्ट में नाम नहीं है वो बंदा अंदर जाता है, तो इनके सिक्योरिटी के लिए सिक्योरिटी वालों ने एक मुबहम शख्स को अंदर नहीं छोड़ा, इसने उसको वज़ीर बनाया, क्या बनाया, ये इनकी गलती थी। तो इस तरह नहीं होना चाहिए था। लेकिन दूसरी बात, एक चीज़ जो मैंने फ़ील की है, जब ये लोग गए थे, आप लोगों ने ख़ुद नोट किया होगा कि इधर सीनियर स्लॉट भी है, कुछ मैच्योर लोग भी है पीटीआई में, सेंसिबल लोग भी है पीटीआई में। तो कौन लोग गए थे उधर? कौन पुख्तनख्वा को रिप्रेजेंट कर रहे थे? हाँ, किस टाइप लोग गए थे, उनसे वही एक्सपेक्टेशन थी, और उधर रिस्पांस भी आप लोगों ने खुद देखा। शुक्रिया जी। अच्छा तो इकबाल साहब ये बताएं अमन अमान की जिम्मेदारी जो है वो सूबाई हुकूमत की है, क्या सूबाई हुकूमत जो है वो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहा है? ये तो बेसिक क्वेश्चन मार्क है। मैं फ़र्स्ट टाइम इस सूबे में आया हूँ, और आप लोगों को पता होगा जो असम्बली कवर करते हैं कि मैं पौने 2 साल से चीखता रहा कि लॉ एंड ऑर्डर इज़ द इशू नंबर 1 ऑफ दिस प्रोविंस, और अमन जो है वो प्रायोरिटी नंबर 1 होनी चाहिए। बदकिस्मती से हमने 1.5 साल में इस पर 5 मिनट के लिए डिबेट ही नहीं की। मेरे पास कोई नंबर ही नहीं थी कि मैं एजेंडा फ्लोट कर सकूं, रिक्विजिशन कर सकूं। जब मेरे पास नंबर आया तो सबसे पहले एजेंडे पर मैंने लॉ एंड ऑर्डर रखा। 1.5 महीना हमने डिबेट की, उसके नतीजे में कमेटी बनाई, फिर 2 ब्रीफिंग हम ले चुके। उसके बाद एपीसी बुलाई उस कमेटी ने। आज उस कमेटी की फिर मीटिंग है, मैं भी उसके लिए आया हूँ। और ये जो है इशू नंबर 1 है इस सूबे का, लेकिन बदकिस्मती से जिसकी हुकूमत है उसके लिए इशू नंबर 1 क़ैदी 804 है। अक्सर मैं कहता हूँ कि अपने लीडर के लिए भी ज़रूर फ़ाइट करें, लेकिन जिस कुर्सी पर आप बैठते हो, बदकिस्मती से 13 साल से इधर जो भी चीफ़ एग्ज़ीक्युटिव बना, पहले वो खटक साहब थे, मेरे लिए काबिल एहतराम थे, लेकिन उसको भी वो क़ैदी 804 ने डी चौक पे नचाया, आप लोगों ने देख लिया। फिर गंडापुर क्या-क्या हरकतें करता रहा, फिर ये क्या हरकतें कर रहे हैं। वो उसने लाहौर में एक क्वेश्चन का जवाब दिया है कि मेरे लीडर का जो विज़न है, वो सड़कें बनाने, हेल्थ की फैसिलिटीज़ देने, एजुकेशन की फैसिलिटीज़ देने से कौमें नहीं बनती। मेरे लीडर का विज़न है कि गालम गलोच करे, उससे कौमें बनती है। तो वही बंदा चीफ़ एग्ज़ीक्युटिव इस सूबे का, लेकिन हम अपना रोल अदा कर रहे हैं। आज भी मीटिंग है, मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ। ये इशू नंबर 1 जो है, अगर सीरियस यही भी ले ले
تو ہر چیز کا حل ہوتا ہے، اس کے حل نکل آئے گی اچھا سر، مذاکرات کے حوالے سے باتیں چل رہی ہیں، پی ٹی آئی جو ہے وزیر اعلیٰ سے بھی پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ناصر عباس صاحب اور اچکزئی صاحب کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے، حالانکہ علی خان کا سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ وہ پی ٹی آئی کے مسئلے ڈیسائیڈ نہیں کرتی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اس بار سنجیدہ ہے اور حکومت بھی سنجیدہ ہے کیا مذاکرات کی؟ یا بات یہ ہے مذاکرات کس سے کیے جائے؟ یہ ایک بیان آ جاتا ہے کہ اختیار ہے اچکزئی کے پاس، دوسری طرف یہ ہاکش لوگ میدان میں اگر کچھ اور کہتے ہیں تو ان کو کس سے بندہ بات کرے، کون سیریس ہے؟ وہ عمران کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، خود وہ کہا کرتا تھا کہ یو ٹرن جو ہے بڑے لیڈر کی نشانی ہے، اگر اس طرف سے کوئی ریلیف کا سگنل آیا تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جائے گی۔ آج کچھ اور ماحول ہے، تو یہ ماحول ٹھیک کرنا بھی یہی جو آؤٹ سائڈ ہے جیل سے جو باہر لوگ ہیں ان کو بھی جلدی ہے جیل جانے کی، وہ بھی سنجیدہ نہیں ہے اپنے لیڈر کے لیے، وہ سیریس نہیں چاہتے کہ اس کا لیڈر باہر آ جائے، تو سیریسنس ہے ہی نہیں، تو کس سے مذاکرات کیا جائے؟ میرے خیال میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ فرسٹ ٹائم ادھر یہ 12 سال سے بلکہ 13 میں انٹر ہو رہے ہیں، تو 13 سالوں میں کسی نے اس کو ایکسپوز نہیں کیا۔ فرسٹ ٹائم اگر کسی نے ایکسپوز کیا ہے تو ایسا پوزیشن نہیں کیا ہے۔ فرسٹ ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں جو بیلینز کی کرپشن ہے، جو کرپشن کی بھرمار ہے، جو 6200 ارب کرپشن کے نظر ہوئے، جو دھرنوں پر لگے، جو بنی گالہ کو سنبھالنے پر لگے، جو زمان پارک کو سنبھالنے پر لگے، جو قیدی 804 کو خوش کرنے پر لگے، وہ فرسٹ ٹائم ہم نے ہی ایکسپوز کیا ہے۔ جو اسمبلی کا یہ لوگ کور کرتے ہیں تو کون سا سبجیکٹ ہے جس پر ایک گھنٹہ میں نے اسپیچ نہیں کی؟ باقی سڑکوں پر آنا یہ تو عجیب سچویشن ہے۔ ایک کوشچن یہ سہیل سے کسی نے پوچھا، اس نے کہا کہ میں سیم پنجاب کو دعوت دیتا ہوں کہ ادھر جلسہ کرے، میں ادھر کرتا ہوں، تو میں ان کی میموری ریفریش کرنے کے لیے کہ سیم پنجاب نے اس پشاور میں جلسہ کیا تھا 2017 میں، اس کی ریکارڈ آج تک کسی نے نہیں توڑی، آپ لوگ گواہ ہوں گے اس کے۔ سیم پنجاب نے گراسی گراؤنڈ میں جلسہ کیا تھا، وہ سوات کی ریکارڈ ہے، کسی نے نہیں توڑی۔ سیم پنجاب نے کبل گراؤنڈ میں جلسہ کیا تھا، وہ بھی اس گراؤنڈ کا ریکارڈ ہے۔ سیم پنجاب نے بنیر میں جلسہ کیا تھا، وہ بھی ریکارڈ ہے۔ سیم پنجاب نے مانسیرا میں جلسہ کیا تھا، وہ بھی ریکارڈ ہے۔ اب وہ چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس ہے، وہ سروسز دے رہی ہے، وہ لوگوں کے لیے ہیلتھ، ایجوکیشن، سوشل سروسز کام کر رہی ہے۔ جب جلسوں کا وقت آئے گا تو پھر ہم دکھائیں گے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس صوبے کا وزیر اعلیٰ سروسز کے بجائے سڑکوں پر وہ ہے، تو وہ خود میں اپوزیشن بھی ہے، گورنمنٹ بھی ہے۔ تھینک یو۔ یہ ایک پولیٹیکل حوالے سے تو میں یہ کہوں گا اس صوبے سے یہ سیاسی نابالغ فارغ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جس طرح یہ سیاسی نابالغ چھٹی ہو گئے اسلام آباد سے، جس طرح یہ سیاسی نابالغ چھٹی ہو گئے پنجاب سے، اسی طرح انشاءاللہ نیو ایئر پر 26 میں یہ سیاسی نابالغ جو ہے اس سے چھٹکارا ملے گی اس صوبے کو۔ تھینک یو جی۔